अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम मिसबाहुद्दीन शेख है और आज हम अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक ऐसे नबी थे जिनको अल्लाह ने बहुत आजमाया, पर अय्यूब अलैहिस्सलाम ने इतना बेहतरीन सब्र किया। उनकी मिसाल अल्लाह ने कुरान में दी है। अगर आप प्रॉफिट सीरीज में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं रियल लाइफ स्टोरी अय्यूब अलैहिस्सलाम की। अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को सीरिया में उनकी कौम की तरफ भेजा। अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा मालदार थे। अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत सारी नेमतों से नवाजा था। उनके पास लातादाद नौकर चाकर थे और बेशुमार भेड़ बकरियां थीं। अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत सारी ज़मीन और जायदाद भी अता की थी। अय्यूब अलैहिस्सलाम कारोबार करते थे और उनका बिजनेस दूर दूर तक फैला था। अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत सारी औलाद भी अता फरमाई थी। उनके पास 7 बेटे और 7 बेटियां थीं। अय्यूब अलैहिस्सलाम खुद भी बहुत सेहतमंद थे और ताकतवर थे। जाहिर है इतने अमीर और जमील इंसान के पास दोस्त भी बहुत हुआ करते थे और हर कोई अय्यूब अलैहिस्सलाम से दोस्ती रखना चाहता था। अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बेशुमार नेमतों से नवाजा और रूहे ज़मीन पर अय्यूब अलैहिस्सलाम माला माल इंसान थे। फिर अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को आजमाना चाहा ताकि बाद में आने वाले लोगों के लिए अय्यूब अलैहिस्सलाम सब्र की मिसाल बन जाए। फिर अय्यूब अलैहिस्सलाम पर आजमाइश का वक्त शुरू हो गया। उनका सारा कारोबार बंद हो गया और सब माल खत्म हो गया, यहाँ तक कि अय्यूब अलैहिस्सलाम फकीर हो गए। अय्यूब अलैहिस्सलाम की जिंदगी में ही उनकी सारी औलाद मर गई और औलाद का खो जाना बहुत बड़ा गम होता है। अय्यूब अलैहिस्सलाम के 7 बेटे और 7 बेटियां उनके सामने ही फौत हो गए। यही नहीं, उनके सारे जानवर और मवेशी भी हलाक हो गए। इसके साथ साथ अय्यूब अलैहिस्सलाम से उनकी सेहत भी छीन ली गई और वो शदीद मर्ज में बीमार रहने लगे। और बीमारी इस कदर शदीद थी कि अय्यूब अलैहिस्सलाम चलने फिरने से भी माजूर हो गए, यानी पैरालाइज हो गए। उनमें उठने तक की सलाहियत नहीं बची, यहाँ तक कि उनके जिस्म के गोश्त घुलने लगे। अय्यूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश इंतहा को पहुंच गई। अब उनके सारे दोस्त उनका साथ छोड़ने लगे। उन्हें ये खौफ था कि ये कहीं फैलने वाली बीमारी न हो और अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी उन्हें भी न लग जाए। इस तरह सब दोस्त और रिश्तेदार अय्यूब अलैहिस्सलाम का साथ छोड़ गए। अय्यूब अलैहिस्सलाम की खिदमत के लिए बस उनकी बीवी बाकी रह गई। वो बहुत वफादार बीवी थी, अय्यूब अलैहिस्सलाम की खिदमत करती थी, उन्हें खिलाती पिलाती भी थी और उनका पूरा ख्याल रखती थी। फिर नौबत यहाँ तक पहुंची कि सारा माल बिल्कुल खत्म हो गया, बेचने के लिए भी कुछ नहीं बचा था। फिर अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी लोगों के घरों में नौकरानी का काम करना शुरू किया ताकि कुछ कमा कर ला सके और अपने शौहर की दवाई और खिदमत पर खर्च कर सके। अय्यूब अलैहिस्सलाम पर यह आजमाइश 1-2 महीने नहीं बल्कि पूरे 12 साल तक जारी रही। एक रिवायत के मुताबिक आजमाइश का ये पूरा अरसा 15 साल था। अय्यूब अलैहिस्सलाम इतने लंबे अरसे तक सब्र करते रहे। उन्होंने कभी किसी से शिकवा तक न किया। साल दर साल ऐसे ही गुजरते रहे। फिर अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने उनसे अर्ज किया, आप अल्लाह के रसूल हैं, अगर आप अल्लाह से दुआ करें तो अल्लाह आपकी बीमारी खत्म कर देगा और आपके हालात को बदल देगा। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी से फरमाया, मुझे अल्लाह से दुआ करते हुए शर्म आती है, ताकि जितना अरसा खुशहाली में रहा उतना अरसा बीमारी और तंदुरुस्ती में नहीं गुजरा। इसीलिए मैं अभी ये दुआ नहीं करूँगा, अल्लाह मुझे शिफा अता कर दे या मेरी हालत को बदल दे। जब तक 80 साल न गुजर जाए उसी तरह मैं 80 साल इस बीमारी और तंगस्ती पर सब्र करता रहूँगा। यह बात सुनकर अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी मायूस हो गई, क्योंकि उन्हें यकीन था कि अय्यूब अलैहिस्सलाम अगर अल्लाह से दुआ कर ले तो आजमाइश फौरन खत्म हो जाएगी। अब नौबत यहाँ तक आ गई थी, लोगों ने
ایوب علیہ السلام کی بیوی کو کام دینے سے انکار کرنا شروع کر دیا تھا، اس ڈر سے کہ کہیں ایوب علیہ السلام کی بیماری ان کی بیوی کے ذریعے ان لوگوں میں بھی نہ لگ جائے۔ حالات اتنے خراب تھے کہ ایک دن ایوب علیہ السلام کی بیوی کو اپنے بال کٹوا کر بیچنے پڑے تاکہ انہیں گھر خرچ کے لیے کچھ پیسے مل جائے۔ یہ دیکھ کر ایوب علیہ السلام کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی اور انہوں نے اللہ سے دعا کی، یا اللہ، مجھے بیماری لگ گئی ہے اور تو رحم کرنے والوں سے بھی بڑا رحم کرنے والا ہے اور میری حالت کو تو ہی بہتر جاننے والا ہے۔ اور اللہ نے ایوب علیہ السلام کی دعا کو فوراً قبول کر لیا اور ان کی آزمائش ختم کر دی۔ پہلے بھی ایسے کتنے موقع آئے تھے کہ آپ دعا کرتے تو فوراً قبول ہو جاتی، مگر ایوب علیہ السلام نے اپنی آزمائش پہ صبر کیا۔ اس لیے صبر کا مثال جب بھی دی جاتی ہے تو صبر ایوب کا ذکر ہوتا ہے۔ اللہ نے ایوب علیہ السلام سے فرمایا، اپنا پیر زمین پر مارو۔ جب ایوب علیہ السلام نے اپنا پاؤں زمین پر مارا تو پانی کا ایک چشمہ جاری ہو گیا۔ جب انہوں نے اس پانی سے غسل کیا تو ان کے جسم کی باہر کی بیماری ختم ہو گئی، اور جب وہ پانی پی لیے تو جسم کے اندر سے بیماری ختم ہو گئی۔ ایوب علیہ السلام پھر سے صحت مند ہو گئے جیسے پہلے ہوا کرتے تھے۔ جب ان کی بیوی واپس گھر آئی تو انہیں پہچان نہیں پائی۔ ان سے پوچھنے لگی، کیا آپ نے اللہ کے نبی اور میرے شوہر یعنی مرض میں مبتلا شخص کو دیکھا ہے؟ اللہ کی قسم، جب میرے شوہر صحت مند تھے تو بالکل آپ جیسے تھے۔ میں نے آپ سے بڑھ کر ان سے ملتا جلتا آدمی آج تک نہیں دیکھا۔ اس پر ایوب علیہ السلام بولے، کیا تم نے مجھے پہچانا؟ انہوں نے حیران ہو کر پوچھا، آپ کون ہیں؟ تب وہ بولے، میں ایوب ہوں۔ تو وہ بولی، سبحان اللہ، اس کا مطلب ہے بیماری ختم ہو گئی، اللہ تعالیٰ کا احسان ہو گیا۔ اور ایوب علیہ السلام کی بیوی کو بھی جوانی لوٹا دی، کیونکہ انہوں نے بھی اللہ کی آزمائش پہ بہترین صبر کیا تھا۔ اس کے بعد اللہ نے پھر سے انہیں اولاد عطا کری۔ ان کے یہاں 26 بیٹے بیٹیاں ہوئے۔ ایک روایت میں ہے کہ ان کے 26 صرف بیٹے تھے، بیٹیاں الگ سے تھی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایوب علیہ السلام غسل فرما رہے تھے تو ان پر سونے کی ٹڈیوں کی برسات ہونے لگی۔ اللہ ایوب علیہ السلام کو غسل کرنے کے دوران ہی نوازنے لگے۔ ایوب علیہ السلام نے ان سونوں کی ٹڈیوں کو اپنے کپڑوں میں جمع کیا۔ اس طرح اللہ نے فرمایا، اے ایوب، کیا میں نے تمہیں مالدار نہیں بنا دیا اور اس نئے نازل ہونے والے مال سے بے پرواہ نہیں کر دیا؟ ایوب علیہ السلام نے عرض کیا، جی ہاں میرے پروردگار، لیکن میں آپ کی رحمت اور برکت سے تو بے پرواہ نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے ایوب علیہ السلام کی جوانی اور صحت واپس کر دی، مال اور دولت واپس کر دیا، خاندان اور اولاد پھر سے عطا کر دیے۔ اللہ جسے چاہے آزماتا ہے اور جسے چاہے نوازتا ہے، اور اللہ ہم سے کچھ لے لے تو اور بہتر عطا کرتا ہے۔ اللہ نے قرآن میں ایوب علیہ السلام کی صبر کی تعریف کی ہے اور ان کی زندگی کو صبر کرنے والوں کے لیے مثال بنایا ہے۔ آزمائش ہر کسی کی زندگی میں آتی ہے، پر اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ مشکل وقت میں ہمارا کیا رویہ ہوتا ہے اور ہمارا ایمان کتنا مضبوط رہتا ہے۔ اسی لیے ہماری زندگی میں جب بھی مشکل آئے تو یا مشکل وقت آئے تو ہمیں صبر کرنا چاہیے اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو یہ تھا ایوب علیہ السلام کا خوبصورت اور بہترین واقعہ۔ ایوب علیہ السلام سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمارے اوپر کوئی بھی مشکل کیوں نہ آ جائے، ہمیں اس پر صبر کرنا چاہیے اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو نیکسٹ آپ کون سی پروفٹ کی سٹوری سننا چاہتے ہیں؟ پلیز کامنٹ کر کے بتائیے۔ اگر آپ پروفٹ سیریز میں انٹرسٹڈ ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور اپنا خیال رکھیں۔ تو آپ سے ہم الوداع لیتے ہیں اور ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔